जी जनाब अली, ब्रेक से पहले आप रिपोर्ट देख रहे थे। मौसम के हवाले से आज भी पेशन गोई की गई है कि सिंध में कराची समेत मुख्तलिफ इलाकों में बारिश एक्सपेक्टेड है, जो कि सैलाब मुतासरीन की मुश्किलात में मजीद इजाफा कर रहा है। क्लाइमेट चेंज मिनिस्टर शहरी रहमान साहिबा ने कहा कि सिंध अभी भी बहुत सारे खतरात से घिरा हुआ है। लेकिन आगे बढ़ते हैं, जरा पॉलिटिकल सिनेरियो पर नजर डालते हैं। इन आर सेगमेंट पावर लाइन, कल आपको बताते चलें कि चेयरमैन पीटीआई जो कि बड़ा ही एक स्ट्रिक्ट स्टांस रखे हुए हैं व्हेन इट कम्स टू द इलेक्शन, उन्होंने एक बयान दिया है जिसके हवाले से आज बात करना चाहेंगे। सबसे पहले उनकी ये स्टेटमेंट आपको सुनाते हैं, जिसमें उन्होंने कहा कि जनरल बाजवा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को एक्सटेंशन दी जाए ताकि ये जो हुकूमत का टेल एंड है, जो इस वक्त मौजूदा सेटअप है, इसमें वो कंटिन्यू करें और फिर नई चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की तकर्रुरी इलेक्शंस के बाद नई हुकूमत नई रजीम करे। आइए सबसे पहले ये स्टेटमेंट आपको सुनवाते हैं कि उन्होंने एक प्राइवेट न्यूज चैनल से बात करते हुए क्या कहा और उसके बाद इस पर गुफ्तगू करते हैं। फिर इलेक्शंस के ऊपर आ जाओ, अगर वो तैयार है फ्री एंड फेयर इलेक्शंस के लिए, उसमें ये भी प्रोविजन हो सकती है कि सिंध के अगर अभी हालात 2 महीने डिले भी कर सकते हैं कि सिंध का इलेक्शन डिले भी हो सकता है, वो भी हो सकता है। अगर आप फैसला तो करें कि आपने मुल्क को स्टेबिलिटी देनी है या नहीं देनी, उसके लिए सब हर किस्म की बात हो सकती है। आर्मी चीफ का मैं इसलिए कहता हूं कि अगर ये जीत जाते हैं इलेक्शन, ये नहीं कि वो डोनाल्ड लू कह के इमरान खान को हटाओ और उसके बाद अदम एतमाद हो जाए और फिर इमरान खान हट जाए और फिर ये पैसे दे के लोगों को खरीद के ऊपर आ जाए लोटे बना के और फिर कहे जी हम ये फैसले नहीं कर सकते। इलेक्शन जीते उसके बाद ये आए फिर अपना आर्मी चीफ इलेक्ट कर दें। जी जनाब, तो आपने देखा ये एक तरह से ओरिजिनल स्टांस से थोड़ी सी लचक का मुजाहरा किया गया है। इज दिस अ टैक्टिक ताकि जल्द अज जल्द जनरल इलेक्शंस अनाउंस किए जाएं, जो कि मेरे ख्याल में पीटीआई की सबसे अव्वलीन मांग है। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं अली गौहर बलोच साहब जो कि मेंबर हैं पीएमएलएन के। इसके अलावा फैसल करीम कुंडी साहब हमारे साथ मौजूद हैं फ्रॉम द पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। आप दोनों की आमद का प्रोग्राम में शामिल होने का बहुत बहुत शुक्रिया। फैसल साहब, सबसे पहले इस बयान को आप कैसे देख रहे हैं? उन्होंने कहा कि एक्सटेंशन दी जाए जनरल बाजवा को और फिर आने नई रजीम जो आएगी, नई हुकूमत जो बनेगी, वो नए चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की तकर्रुरी करे। इस पर आपका क्या ख्याल है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें सिद्रा साहब, आपने भी एक क्लिप दिखाया। पहली बात तो यह है कि हु इज इमरान खान टू से कि बाजवा साहब को एक्सटेंशन देनी चाहिए, नया आर्मी चीफ आना चाहिए। क्या इनसे पूछा किसने, इनसे मशवरा किसने किया है? ठीक है कह सकते हैं, लेकिन इनसे किसी मशवरा तो नहीं किया है। नए आर्मी चीफ का तकर्रुर वजीर आजम साहब ने करना है और वो अपने इत्तेहादी जमातों को शायद ऑन बोर्ड लें और उन्होंने फैसला करना है क्या, अगर उन्होंने एक्सटेंशन देनी है या फिर अगर नया आर्मी चीफ आना है तो जो भी है वो सेक्रेटरी डिफेंस से 3 नाम भेजने हैं, उनमें से एक नाम प्राइम मिनिस्टर ने जो है वो चूज करना है। अगर वो भी उन 3 नामों में भी अगर कोई है, 2 नाम और भी मंगा सकते हैं वो। तो ये जो प्रोसेस है वो है। दूसरी बात ये है कि अगर हम ये जल्दी इलेक्शन देखें, इस मुल्क में हमने पहले ही कह दिया कि जो है अक्टूबर 2023 में इलेक्शन होने हैं। इनको तो हमने पहले ही कह दिया। अब प्रॉब्लम ये है, फैसल साहब आपकी ऑडियो थोड़ी सी डिस्टर्ब है, हम उसको बेहतर करने की कोशिश करते हैं। लेकिन जो आपका पहला नुक्ता है कि आपने कहा कि ये तकर्रुरी का मामला डायरेक्ट ज्यूरिसडिक्शन है ऑफ द प्रेजेंट प्राइम मिनिस्टर, इस पे अली गौहर बलोच साहब आप क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए सूरत-ए-हाल ये है कि जो आपने न्यायी साहब का क्लिप सुनाया है उसमें तो वो ये नहीं कह रहे कि जनरल बाजवा को एक्सटेंशन दी जाए। उनका जो इशारा है वो जल्द इलेक्शन की तरफ है। उन्होंने ये कहा है कि सिंध में अगर हालात मतलब है कि इस तरह से हैं कि इलेक्शन नहीं हो सकते तो फिर उसको सिंध के इलेक्शन को डिले किया जा सकता है। पहली बात तो ये है कि न्यायी साहब झूठ बोलते हैं। अभी वो बात कर रहे थे कि भाई लोटे बनाए गए। भाई सबसे ज्यादा लोटाक्रेसी तो आपने की जब आपने सेनेट के इलेक्शन में अकलियत को अक्सरियत में बदला और अक्सरियत को अकलियत में बदला था। फिर जब आपने बुज़दार साहब के चीफ मिनिस्टर थे आपके, जिसको आप वसीम अकरम प्लस कहते थे, जिस तरह से आपने पाकिस्तान का बेड़ा गर्क किया, उन्होंने पंजाब का बेड़ा गर्क किया, तो उन्होंने भी नून लीग के कुछ लोगों को लोटा बना के अपने दाएं बाएं बिठाया हुआ था उस वक्त, तो आपको वो लोटे नजर नहीं आते थे। इसका मतलब है न्याजी साहब के पास भी लोटों की
तशरीह के मुख्तलिफ बयानात हैं। अली गौर साहब, इस वक्त जो उनका फोकस है, जो मैं समझ पाई स्टेटमेंट का मफहूम, उन्होंने कहा कि मौजूदा सेटअप के पास रोड मैप नहीं है। और हमने 2 रोज कबल देखा कि वजीर खजाना मिफ्ता इस्माइल साहब भी आपदीदा हो गए, अपने जज्बात पे काबू ना रख सके कि इस वक्त वाकई हम बहुत सारी मुश्किलात में घिरे हुए हैं। जो हम मफहूम ले रहे हैं या जो बात यहाँ पे जेर बहस है कि क्या मुल्क इस वक्त इंस्टेबिलिटी का मुतहमिल हो सकता है, और स्टेबिलिटी को प्रोवाइड करने के लिए अगर मौजूदा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को एक्सटेंशन दी जाए, इस पे खान साहब का एक ओपिनियन है, आप इसके साथ इत्तेफाक करते हैं? देखें, इसका फैसला जो है वो वजीर आजम साहब ने करना है, और इस वक्त जो अपोजिशन लीडर हैं जो असेंबली में बैठे हैं वो राजा रियाज साहब हैं जी, जो इन्हीं की पार्टी हैं। तो खान साहब तो इस्तीफे देकर असेंबली से बाहर जा चुके हैं, लिहाजा उनको हुकूमती मामलात में अब मुदाखलत नहीं करनी चाहिए। हाँ, अगर हुकूमत मुनासिब समझेगी तो वो जरूर बाजवा साहब को एक्सटेंशन दे सकती है। अगर वो समझे कि नहीं, नए आर्मी चीफ की तैनाती करनी है, तो ये भी इख्तियार वजीर आजम साहब का है, लेकिन वो अपनी इत्तेहादी जमातों से मशावरत के बाद वही फैसला करेंगे जो मुल्क और कौम के मफाद में होगा। बिल्कुल सही। अच्छा फैसल साहब, आप क्या समझते हैं कि इत्तेहादी जमातों का इस मामले पे क्या मौकफ है? क्योंकि खान साहब के बारे में तो कहा जा रहा है ये स्टेटमेंट देके उन्होंने लचक का मुजाहरा किया। पहले उनका बड़ा एक हार्ड स्टांस था एक्सटेंशन के हवाले से, लेकिन ये तजावीजात तो इत्तेहादियों की तरफ से, हुकूमत की तरफ से इससे पहले से आ रही हैं, तो क्या इस पे इत्तेफाक राय मौजूद नहीं है? देखें, इत्तेहादी जमातों की इस हवाले से अभी तक कोई मीटिंग हुई नहीं है। जो इत्तेहादी जमातों के सरबराहान हैं वो इस पे मीटिंग करेंगे, उसके बाद अपॉइंटेड होगा। लेकिन एक बात है जी, अगर हम इमरान का ये बात, अगर हम जो कि हम एग्री नहीं करते उनके साथ, और मफरूज अगर मान ले फॉर सेक ऑफ डिबेट कि कहते हैं कि जी बाजवा साहब को एक्सटेंशन दिए, तो मतलब है कि अर्ली इलेक्शन नहीं होता। अगर एक्सटेंशन मिलेगी तो क्या हफ्ते की मिलेगी या महीने की मिलेगी? एक्सटेंशन तो साल की मिलेगी उनको, तो मतलब है कि वही अक्टूबर 2023 में इलेक्शन होना है। और फिर मुझे बताएं कि माइनस सिंध, वो कहते हैं सिंध में इलेक्शन ना कराएं। सिंध के बगैर आप हुकूमत कैसे बनाएंगे? मतलब है कि सिंध की नुमाइंदगी कौमी असम्बली में नहीं होगी तो आप कैसे वजीर आजम बनाएंगे? मतलब है कि किस किस्म की। तो आपके जहन में देखिए, इस स्टेटमेंट में तो कोई उन्होंने टाइमलाइन वाजे नहीं की है, सिर्फ और सिर्फ फैसल साहब वो ये बात कर रहे हैं कि एक्सटेंशन दे दी जाए, एक रोड मैप क्लियर हो, किसी न किसी तरह इलेक्शंस की अनाउंसमेंट हो। आप क्या समझते हैं? आप लोगों की तरफ से आपने पहले भी हमारे प्रोग्राम में कहा कि अक्टूबर 2023 आप एक फितरी टाइमलाइन देख रहे हैं इस सबके होने की, इसमें कुछ तब्दीली आपको नजर आ रही है या अभी भी आप अक्टूबर 2023 में इलेक्शंस देख रहे हैं? हाँ, तब्दीली है। अगर इमरान खान साहब चाहते हैं तो हम ये तब्दीली कर सकते हैं कि तारीख इमरान खान साहब दे दें और अक्टूबर 2023 है। अक्टूबर की जो डेट इमरान खान साहब को खुश हो, हम हुकूमत से और इत्यादि जमातों से तो कह देंगे कि उनकी डेट के मुताबिक इलेक्शन करा लें। देखिए, अब वो कहते हैं, उन्होंने आपने उसके स्टेटमेंट में दिखाया कि जी यूएस डोनाल्ड ट्रम्प की बात की। जब एम्बेसडर के पेशावर जाते हैं उसकी जो अवगत आप करते हैं, कुछ चंद दिन पहले आपने भी टीवी पे देखा होगा, इनके जो अलवी साहब है उन्होंने जो यूएस का डेलीगेशन है उनको तमगे पहनाए, उनके अपने पार्लियामेंटेरियन में बढ़ के उन्होंने एहतजाज किया अमेरिका के साथ कि आपने हमारे साथ ये ज्यादती की। अभी जो है रिसेंटली कल परसों की जो मीटिंग की बात चल रही है, एम्बेसडर के साथ भी चल रही है, या जो फॉर्मर जो एम्बेसडर उनकी वाइफ आई हुई है उनके साथ चल रही है मीटिंग। कल तो कह रहे हैं कि मेरे अमेरिका के साथ दुश्मनी नहीं है। अमेरिका से दुश्मनी है तो फिर जो तुम्हारी साजिश और वो किधर चलेगी? देखें, वो पहले अपने आप को का विजन, लेकिन फैसल साहब ग्राउंड रियलिटीज बहुत तब्दील हो चुकी हैं इस वक्त। जिस किस्म की, जिस स्केल की पाकिस्तान को इमदाद की जरूरत है, हम आइसोलेट नहीं हो सकते। और क्या आप समझते हैं कि मौजूदा सेटअप हमारे जो अक़वाम आलम है, इंटरनेशनल डोनर्स हैं, उनकी तरफ से सपोर्ट को ट्रैक कर पाएगी? एक ट्रस्ट ऑफिसर तो अनफॉर्चुनेटली मौजूद है जिसका हुकूमती नुमाइंदों ने कई दफा इसका इजहार भी किया है। इस वक्त भी वजीर खजाना की अगर हम स्टेटमेंट्स को देखते हैं, मई से एक्सपेक्टेड था, आईएमएफ की तरफ से सपोर्ट आई भी, लेकिन मोस्ट ऑफ दिस मनी इज गोइंग टू गो इनटू डेट सर्विसिंग। तो फिर सिंध जो अभी भी खतरे पे मौजूद है, शहरी रहमान साहिबा की स्टेटमेंट है, ये मसाइल, ये मौजूदा सेटअप कैसे हल करेगा? देखिए, क्या आप गारंटी दे सकती हैं या कोई गारंटी दे सकती है इमरान वजीर आजम बनेगा और मुल्क जो है वो ठीक हो जाएगा? पहले एक तबाह मुल्क उन्होंने हमें दिया। दूसरी बात यह है कि कैसे लोग देखें, अगर आज इमरान खान टेलीथॉन करते हैं और मैं टीवी पे आता हूँ, इंटरनेशनल मीडिया पे भी आता हूँ और आपके चैनल पे भी आता हूँ, तकरीरें भी करता हूँ, दुनिया से कहूँ कि ये जी चोर है, ये डाकू है, इसने पहले सदके और ज़कात के पैसे खा लिए हैं, ये फॉरेन फंडेड पार्टी है, इसको पैसे न दें, तो लोगों को क्या इंप्रेशन जाएगा बाहर? जब इनकी पार्टी के लोग आए, इमरान खान बोले कि इस हुकूमत को आप पैसे न दें, ये फलां है फलां है फलां है,
اور ان کے پارٹی کے لوگ جلسوں میں یہ باتیں کریں, انٹرنیشنل میڈیا پہ, لوکل میڈیا پہ کریں, تو آپ پاکستان کیا امیج باہر بھیج رہے ہیں؟ آپ صرف یہ بھیج رہے ہیں کہ عمران خان وزیر اعظم ہوگا تو ملک ہوگا, اگر عمران خان وزیر اعظم نہیں ہوگا خدا نخواستہ ملک نہیں ہوگا. اس کے بغیر بھی ملک چلائیں گے اور آپ دیکھیں گے کیسے ملک چلاتے ہیں. علی گوہر صاحب, آپ اس پہ کیا رسپانس کریں گے؟ بیکاز موجودہ سیٹ اپ میں ایسی جماعتیں شامل ہیں جن کی بہرحال ایک لیگسی ہے, ایک تاریخ ہے, اقوام عالم اور کئی سربراہان سے آپ لوگوں کے ڈائریکٹ ریلیشن شپس ہیں. کیا آپ بھی مانتے ہیں کہ عمران خان صاحب کی ایسی سٹیٹمنٹس اور گفتگو سے آپ لوگوں کے لیے دشواریاں پیدا ہو رہی ہیں؟ دیکھیں, میں آپ سے گزارش کروں گا کہ میں جو بھی آپ کو جواب دوں گا آپ تھوڑا سا اس پہ مجھے ٹائم دے کے میں آپ کو بات میں کروں. جی سر, کنٹینیو. بنیادی طور پر تو بات یہ ہے کہ یہ بات تسلیم کرنی پڑے گی کہ عمران احمد نیازی صاحب 2018 میں مینڈیٹ لے کر نہیں آئے تھے, مینڈیٹ چرا کر آئے تھے, اور وہ ڈسکا کے الیکشن میں رنگے ہاتھوں ووٹ چوری کرتے ہوئے پکڑے گئے, جس پر سپریم کورٹ آف پاکستان کا بھی فیصلہ ہے اور الیکشن کمیشن آف پاکستان کا بھی فیصلہ ہے. عمران احمد نیازی صاحب وہ شخص ہیں جو پاکستان کے قانون اور آئین پر یقین نہیں رکھتے. وہ سمجھتے ہیں کہ میں توہین عدالت کروں, باقی لوگوں کو توہین عدالت میں سزائیں دی جائے, لیکن ان کا قد پاکستان کے قانون اور آئین سے بڑا ہے. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ یا فوج ان کو ووٹ چرا کر اقتدار کی منصب پر بٹھائے. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جو وہ زبان سے نکالیں وہی ججز جو ہیں فیصلے کریں, تو پھر وہ پاکستان کو تسلیم کرتے ہیں اور پاکستان کے قانون کو تسلیم کرتے ہیں, ادروائز وہ تسلیم نہیں کرتے. دوسری گزارش یہ ہے کہ اس وقت پاکستان جن معاشی حالات میں گھرا ہوا ہے اور جس کی بنیادی وجہ عمران احمد خان کی وہ لوٹ مار ہے جو انہوں نے 4 سالوں میں کی. انہوں نے جو شوکت ترین صاحب نے اپنے صوبائی وزراء خزانہ کو ٹیلی فون کال کی, وہ ان کی ملک دشمنی کی واضح مثال ہے. اور اب عمران احمد نیازی اور ان کے حوالی یہ پروپیگنڈا کر رہے ہیں, بین الاقوامی سطح پر لوگوں کہہ رہے ہیں کہ ان کو امداد نہ دیں. مقصد یہ ہے کہ جو لوگ بیچارے سیلاب کی وجہ سے جن کا کچھ نہیں بچا اور جن کا مطلب ہے کہ جو کہ امداد کے لیے جن کی بین الاقوامی لیول پر جن کی آنکھیں ترس رہی ہیں, یہ بین الاقوامی لیول پر آج بھی یہ بیانات دے رہے ہیں کہ جناب یہ بہانہ کر کے جی وہ پاکستان حکومت کھا جائے گی, سندھ حکومت کھا جائے گی. یہ وہ ان کی ملک دشمنی اصل میں نیازی صاحب آج بھی پنجاب میں. علی صاحب, ہم نے آپ کا موقف آنے دیا, لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے موجودہ سیٹ اپ کو, تمام اتحادی جماعتوں کو 4 سے 5 ماہ ہو گئے ہیں, لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ آپ کا اپنا نیریٹو, جو بار بار عمران خان صاحب بھی سوال کر رہے ہیں, آپ کے جتنے تنقید کرنے والے ہیں, مبصرین ہیں, تجزیہ کار ہیں, کہ آپ کا روڈ میپ کیا ہے. انفارچونیٹلی تمام ہی جماعتوں کی طرف سے ہمیں صرف اور صرف خان صاحب کو ملائن کرنا کہ یا تو وہ فورن فنڈنگ کیس میں, یا پھر توشہ خان کیس میں, یا پھر یہ جو آپ نے خود اشارہ جس طرف دیا کہ شوکت ترین صاحب کی جو گفتگو لیک ہوئی ہے, کہیں نہ کہیں وہ ملائن ہو جائیں. اس کے علاوہ آپ کا اپنا روڈ میپ کیا ہے؟ آپ سب نظریاتی جماعتیں ہیں, آپ سب کی ایک سیاسی لیگسی ہے. واٹ از دا روڈ میپ فار پاکستان ادر دین کہ جی عمران خان صاحب ملک دشمنی کر رہے ہیں؟ آپ کا اپنا پلان کیا ہے؟ دیکھیں, بات یہ ہے, یہ ہمارا طریقہ نہیں ہے. عمران احمد نیازی صاحب جو تھے, انہوں نے تو 2018 کے جب الیکشن چرائے تھے تو پوری اپوزیشن کو جیلوں میں بند کروایا تھا, لیڈرشپس کو جیلوں میں بند کروایا تھا, پیناما کے بہانے لگا کر اقامہ کے اوپر سزائیں دلوائی گئی تھی. لیکن ہمارا فوکس جو عمران احمد نیازی کے ہاتھوں معیشت کا 4 سال قتل عام ہوا ہے, اس معیشت کو سنبھالا دینا ہے, پاکستان کو ٹریک پہ لگانا ہے. اگر عمران احمد نیازی صاحب کی حکومت سر اس کے لیے کیا حکمت عملی ہے؟ ہم یہی تو بات کر رہے ہیں. آپ کا موقف آ گیا, مجھے بتائیے کہ اس کو ٹریک پہ لانے کے لیے کیا حکمت عملی ہے؟ پہلے آپ نے کہا آئی ایم ایف کی طرف جانا ہے, آئی ایم ایف کی طرف چلے گئے. اس وقت صورتحال یہ ہے کہ ملک میں پیراسیٹامول بنانے والی ادویات کی جو انٹرنیشنل دکانیں ہیں وہ بند ہو رہی ہیں. ہم فوڈ انسیکیورٹی کے دہانے پہ کھڑے ہوئے ہیں. 3 ماہ کے بعد ہو سکتا ہے گندم, آٹا, چاول, چینی ہمارے پاس نہ ہو. کیا حکمت عملی ہے ہماری اس وقت؟ دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم گنے میں خود کفیل ہیں اور ہمارے پاس آلریڈی چینی کا سٹاک پڑا ہے, ہمارے پاس آلریڈی آٹے کا سٹاک پڑا ہے. ہم نے ان لوگوں کی طرح آٹا چوری کر کے باہر کے ملکوں میں نہیں بھجوانا کاغذوں میں اور پھر اس کو بلیک ریٹ کے اوپر نہیں بیچنا. ہمارا مقصد جو ان کے بحران جو پیدا ہوئے تھے وہ ان کے پیدا کرنا تھے. انہوں نے ادویات کے اوپر عامر کیانی نے بڑے بڑے کمیشن کھائے تھے, جس کی وجہ سے آپ کو پتا ہے کہ ملک میں ادویات کی قیمتیں بڑھی تھی. ظاہر ملک میں اسٹیبلٹی آئی ایم ایف کے ساتھ آج بھی شوکت ترین
اور عمران احمد سر گزشتہ 6 ماہ سے گریپ کی طرف سے تجاویزات کیبنٹ کے اپروول کے لیے پڑی ہوئی ہیں، ادویات کی قیمتوں کے لیے تجویز گئی ہوئی ہے ابھی تک، اور صورتحال یہ ہے کہ اب کمپنیاں کہہ رہی ہیں کہ ہم نہیں بنا سکتے. لیکن بہرحال جی اس سیگمنٹ کا آخری سوال مجھے فیصل صاحب سے کرنا ہے. شہری رحمان صاحبہ نے، بلاول بھٹو صاحب نے، اور اب جو آنے والی یہ بارشیں ہیں یہ سندھ کے سیلاب متاثرین کے لیے مزید مشکلات پیش کر رہی ہیں. وفاق کی طرف سے کیا سندھ کو وہ تمام سپورٹ پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت کو حاصل ہے تاکہ وہ فوری طور پہ مداوع کر سکے سندھ کے سیلاب متاثرین کا؟ جی فیصل صاحب. دیکھیے سندرا، میں آپ کے پچھلے سوال سے بھی اگری کرتا ہوں کہ ہمیں جو ہے فوڈ سیکورٹی کا ایشو آگے آنا ہے. یہ نہیں ہے گنے کی فصل باؤل ساؤتھ پنجاب یا پورن آنا ہے، سبزیوں کا ایشو آنا ہے، فصلیں تباہ ہو چکی ہیں اور اس کا جو ہے امپیکٹ آنا ہے آگے. اب سر اٹ از سو انفارچونیٹ کہ آپ کی آڈیو اس وقت کنیکٹ نہیں ہو پا رہی، لیکن آپ اس بات سے اگری کرتے ہیں کہ جنوبی پنجاب میں، سندھ میں کھڑی فصلیں تباہ ہوئی ہیں، آنے والے دنوں میں فوڈ انسیکیورٹی آنی ہے. یہ ایک اور اندیا ہمیں دے رہا ہے کہ اتحادی جماعتیں شاید اس حکمت عملی کو لے کے اور زمینی حقائق کو لے کر ایک پیج پہ موجود نہیں ہے. دی کنٹری نیڈ اسٹیبلٹی. دیکھنا یہ ہے کہ یہ تمام سیاسی جماعتیں سر جوڑ کر کیا اب مذاکرات کی میز پر آتی ہیں. اگر عمران خان صاحب کے اسٹیٹمنٹ کو لچک کے طور پہ دیکھا جائے تو دس کوڈ بلڈ اپ into a possibility of dialogue which the country direly needs right now. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں and we'll be right back. آپ دیکھ رہے ہیں آج پاکستان. میں ہوں سدرا اقبال. ڈیفینس ڈے، یوم دفاع کی مبارکباد. جو ورلڈ ریکارڈز بنائے گئے آج بھی دنیا میں اس کی کوئی مثال نہیں ملتی. پل بنایا جس کے ذریعے امدادی کارروائیوں کو بہت سہولت ملی، کئی لوگوں کی جانیں بچیں. نہ صرف افغانستان بلکہ ایسا لگتا ہے انڈیا بھی فلی طور پہ بائے بائے فرام ایشیا کپ 2022. میں اٹھی اٹھی جاواں ہوا دینا. ایک چھوٹے سے گاؤں سے نکل کے ڈریم کرنا کہ میں نے ماؤنٹ ایوریسٹ سمٹ کرنا ہے. ڈیفینڈنگ چیمپئن جرمنی کی ٹیم تھی، اس کو ہم نے ناک آؤٹ کروا دیا اس ٹورنامنٹ سے. بہت بڑی تعداد میں لوگ افیکٹڈ ہیں، سیلاب زدہ علاقوں میں پھنسے ہوئے ہیں. خاص طور پہ ان بچوں کو ہم تعلیم کی طرف، اسکولز کی طرف کیسے لے کے آئیں گے؟ دیٹس اے بگ چیلنج. ہانیہ، یہ لیو اپلیکیشن نہ بھولنا.